शाइक उस्मानी साहब ने हमें ज्वाइन किया, माहिर कानून। मैं चाहूंगा कि अभी जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि सदर को जारी बात है, कोई ये नहीं कह सकता कि वो स्टेप डाउन खुद कर जाएं, लेकिन अगर एक मामला जिसमें सदर ये कह रहे हैं कि मैंने तो मामला वापस पार्लियामान को भिजवा दिया था, लेकिन उनके ट्वीट से ये लगता है कि उनके अमले ने उनकी बात नहीं मानी और जो मुकर्ररा वक्त था उसके अंदर ये पार्लियामेंट को नहीं भेजा गया। ऐसी सूरत हाल में मैं शाइक उस्मानी साहब से पूछना चाहूंगा कि कोई कानूनी या आईनी ऑप्शन है सदर मुमलिकत के पास कि वो इस मामले के ऊपर कोई मदद ले सकें, सुप्रीम कोर्ट को लिख सकें या इसको किसी तरह से प्रोब करवा सकें? क्या कोई कानूनी या आईनी ऑप्शन सदर मुमलिकत के पास है कि जब बेसिकली तो वो ये कह रहे हैं कि वायलेशन हुई है उनके हुक्म की, उन्होंने आर्टिकल 75 के प्रोसीजर को फॉलो किया और इस मुसवदे को वापस पार्लियामान को भिजवाया जो कि नहीं गया और पड़ा रहा प्रेसिडेंसी के अंदर, हैंस वो फिर कानून की शक्ल इख्तियार कर गया। तो अब उस कानून की क्या हैसियत है? अगर आर्टिकल 75 वायलेट हुआ है, उसकी आईनी हैसियत क्या है उस कानून की? देखिए, आर्टिकल 75 बड़ा क्लियर है और उसमें साफ लिखा हुआ है कि जब कोई लॉ पास करती है असेंबली तो वो भेजा जाता है प्रेसिडेंट के पास उनके सिग्नेचर के लिए और उनके सिग्नेचर के बाद वो लॉ बन जाता है। लेकिन वो अगर 10 दिन तक वो अपने पास रखें तो और ना भेजें वापस, तो उस सूरत में वो ऑटोमेटिकली लॉ बन जाता है। ये 75 में लिखा हुआ है। लेकिन अगर वो चाहें तो 10 दिन के अंदर अंदर वो उसको उस पर कोई अगर चाहते हैं अमेंडमेंट करना चाहते हैं या वो किसी चीज़ से एग्री नहीं करते या उस पर कोई इंक्वायरी करना चाहते हैं तो वो वापस भेज सकते हैं और उस सूरत में उसको फिर पार्लियामेंट जॉइंट हाउस के सामने पेश होता है वो बिल, और अगर जॉइंट हाउस उसको पास कर दे तो वो फिर लॉ बन जाता है। ये साफ क्लियर है। अब ये कह रहे हैं कि जी इन्होंने साइन नहीं किया, हालांकि जो मैंने खुद देखा था टीवी पे, उसमें आया था कि वो प्रेसिडेंट साहब ने साइन कर दिया ये दोनों एक्ट्स। तो जब उन्होंने ये कहते हैं उन्होंने साइन नहीं किया, तो अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि अगर उन्होंने साइन नहीं किया तो किसने साइन किया? क्योंकि साइन तो यकीन मौजूद है, तभी तो टीवी पे आया कि साइन है, उसी की बेसिस पर नोटिफिकेशन हो चुकी है। तो अब साइन अगर हो गए हैं तो वो फोर्ज होंगे। अगर ये कह रहे हैं कि इन्होंने नहीं किया, अगर वो फोर्ज हैं तो उसके लिए एक डिपार्टमेंटल इंक्वायरी करनी पड़ेगी। लेकिन आईनी रूल से तो वो बन गया कानून। अब उसके बाद इंक्वायरी के बाद अगर ये पता चले कि ये सिग्नेचर्स फोर्ज थे तो उस सूरत में फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जाया जा सकता है ये पूछने के लिए कि अब इसकी क्या हैसियत है। लेकिन फिलहाल जिस तरीके से जो हालात हैं उससे तो साफ जाहिर होता है कि उनके, क्योंकि वो चला गया, वो नहीं गया, या तो गया ही नहीं, जो वो कहते हैं उनके स्टाफ ने भेजा ही नहीं, या फिर अगर चला गया साइन होके चला गया जिस तरह के टीवी पे आ गया, तो उस सूरत में वो कानून बन गया। शाइक उस्मानी साहब, जिस तरह से सदर साहब की जानिब से कहा गया था कि मुझे यकीन दिलाया गया था और मैंने बार बार तस्दीक की थी कि बिल वापस चले गए हैं, तो मुझे यकीन दिलाया गया था कि बिल्स वापस जा चुके हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्जी और हुक्म के खिलाफ गया है। तो सर क्या समझते हैं, अगर तो ऐसी सिचुएशन थी, इसके बाद कानूनी चाराजोई क्या होगी, क्या कानूनी एक्शन हो सकता है और किस आर्टिकल के तहत होगा? नहीं, इस पर किसी आर्टिकल की जरूरत नहीं, तो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी है, ये उनका स्टाफ है, सिविल सर्विस का स्टाफ होता है उनका, प्रेसिडेंशियल स्टाफ। वो स्टाफ की गलती है अगर उन्होंने उनका हुक्म नहीं माना, तो जो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी करने के बाद जो सिविल सर्विस रूल्स के तहत उसकी आदमी की सजा हो जाएगी। ठीक है शाइक उस्मानी साहब, हम राना सनाउल्लाह साहब भी हमारे साथ पूछे, उनकी जाने बढ़ेंगे, लेकिन एक कमेंट आप बस कर दीजिएगा। जैसे कि आज इन्होंने ट्वीट किया है, तो क्या अब कानूनी तौर पर इस वक्त राइट नाउ ये जो अब बिल थे जो पास हुए हैं जिसके मुताबिक एक्शन भी हुए, गिरफ्तारी में कुछ हुई है, राइट नाउ इसकी क्या हैसियत होगी? क्योंकि सदर ने तो डिनाइल कर दिया कि नहीं है, ये उन्होंने दस्तखत किए ही नहीं। ना किए हो तो इसके मतलब कि उसके साथ साथ ये भी तो उन्होंने कहा है कि उनके स्टाफ ने भेजा ही नहीं उसको। वो अगर भेजा ही नहीं 10 दिन के अंदर अंदर तो वो ऑटोमेटिकली लॉ तो बन गया हो। ठीक है शाइक उस्मानी साहब, साथ ही रहेगा। राना साहब आपकी जानिब बढ़ते हैं। अभी शाइक उस्मानी साहब ने जो कानूनी नुक्ते उठाए, उन्होंने कहा कि डिपार्टमेंटल जो है वो कार्रवाई होगी, डिपार्टमेंटल ही जो है उसी सतह पर एक्शन होगा भी। तो आप क्या समझते हैं ये मामला, अब ये जो महकमाना कार्रवाई है इससे भी आगे बढ़कर जाएगा और बात अब सिर्फ इस डिपार्टमेंट तक ही नहीं, सदर की टीम तक ही नहीं, सदर तक भी बात पहुंच सकती है? अब देखिए, प्रेमा फैही ये लगता है कि सदर साहब झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि सदर साहब 2 चीजें जो है वो कर सकते थे।
یا تو بل کو دستخط کر کے واپس بھیج سکتے تھے، اسینٹ دے سکتے تھے، یا اس کے اوپر اعتراض لگا کے اس کو واپس کر سکتے تھے۔ یہ دونوں باتیں نہیں وہ کر رہے، ٹھیک۔ نہ انہوں نے اعتراض لگا کے واپس بھیجنے کی بات کی ہے، نہ انہوں نے اسینٹ دینے کی بات کی ہے۔ ایک تیسری صورت ہے کہ انہوں نے نہ تو اعتراض کیا اور نہ ہی اس کی اسینٹ لی، لیکن وہ وقت آئینی طور پہ جو ہے وہ گزر گیا جس وقت میں انہوں نے یہ دونوں چیزیں کرنی تھی۔ تو پھر جو ہے وہ لا جو ہے وہ ایٹومیٹکلی جو ہے وہ ایکٹ کا درجہ اختیار کر گیا اور وہ نوٹیفائی ہو گیا۔ میرا خیال ہے کہ صورت یہ بنتی ہے ٹھیک کہ وہ جو ہے وہ واپس پریزیڈنٹ ہاؤس سے نہیں گیا۔ تو اگر وہ واپس نہیں گیا تو اٹ مینس کہ صدر نے 10 دنوں میں نہ تو اسینٹ دی ہے نہ ہی اعتراض کیا ہے۔ تو پھر جب انہوں نے نہ اعتراض کیا ہے نہ انہوں نے اسینٹ دیا تو پھر لا تو وہ ود دی آپریشن آف کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ بن گیا۔ اب ان کو کیا اعتراض ہے، اب ان کو یہ ٹویٹ کرنے کی کیا ضرورت پڑی ان کو؟ یہ بالکل انہوں نے جو ہے وہ پولیٹیکلی جو ہے وہ اس اپنے منصب اور رتبے کو جو ہے وہ انہوں نے خوار کیا ہے۔ یہ بڑی زیادتی کی ہے انہوں نے اپنے آپ سے بھی اور اس اعلیٰ آئینی منصب کے ساتھ۔ ٹھیک ہے طلعت صاحب، آپ نے رانا صاحب کی باتیں سنی، شائق عثمانی صاحب کی باتیں سنی، قانونی پہلو کے اوپر بھی انہوں نے روشنی ڈالی ہے۔ سر آپ کیا کہیں گے اب؟ دیکھیں جو دونوں پارٹیسپینٹس ہیں انہوں نے آلریڈی اس کے اوپر سے راسل گفتگو کر لی ہے۔ اس کو صرف آپ سمری صورت میں بیان کر سکتے ہیں کہ آرٹیکل 75 کے تحت صدر کے پاس 2 اختیارات ہیں، قانون بننے دے، اپنا سگنیچر کر دے، اور یا 10 دن کے اندر اندر اس کے اوپر اعتراض لگا کے پارلیمان کے پاس واپس بھیج دے، پارلیمان اپنا جوائنٹ سیشن کرے اور اس کے بعد اگر پارلیمان اسی بل پر اصرار کرے تو پھر پریزیڈنٹ کے پاس سے وہ 10 دن کے بعد یا تو اس کو سائن کرے گا یا آٹومیٹکلی لا بن جائے گا۔ تیسری کوئی پروویژن نہیں ہے۔ صدر نے اگر اس بل کو روکنا ہوتا تو جو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے یا شائق عثمانی صاحب نے بھی اس کا حوالہ دیا، صدر نے اگر اس بل کو روکنا ہوتا تو پہلے 10 دن کے اندر اس کے اوپر اعتراض لگا کر واپس بھیج سکتا تھا۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ اگر صدر واپس بھیجتا تو لوور ہاؤس تو آلریڈی ڈیزالو ہوا ہے، تو یہ بل کبھی قانون بنتا ہی نہ، اس وقت تک نہ بنتا جب تک اگلی پارلیمان نہ آتی۔ ٹیکنیکلی ہم اس بات کو بحث کر سکتے ہیں، لیکن یہ ایک آپشن تھا، صدر نے وہ آپشن ایکسرسائز نہیں کیا۔ صدر نے 10 دن کے اندر اس بل کو واپس نہیں بھیجا، اب وہ بل بن گیا قانون۔ اچھا اب اس کے اوپر آئیے کہ کیا جو ایف آئی آر ہوئی ہے سائبر لا کے تحت وہ اس امینڈیڈ لا کے ذریعے ہوئی ہے۔ میرے خیال میں اس کی تاریخ ہے 15 اگست عمران خان کے خلاف، جس کے اندر شاہ محمود قریشی بھی نامینیٹڈ ہے۔ اس وقت تک تو یہ قانون ہی نہیں بنا تھا۔ تو صدر کے اوپر جو ظاہراً دباؤ تھا کہ جی اس قانون کے بعد یہ گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، وہ اس قانون کے قانون بننے سے پہلے گرفتاری عمل میں لائی گئی تھی، وہ پرانے سائبر لا کے تحت ہی گرفتاری ہے، وہی ایف آئی آر جس کے اندر شاہ محمود قریشی کا نام بھی موجود ہے۔ تو بنیادی طور پر صدر مملکت داؤ کھیل رہے ہیں، انہوں نے اس قانون کو قانون بننے دیا، اپنا وہ آئینی اختیار استعمال نہیں کیا جس کے ذریعے وہ ٹیکنیکلی اس کو قانون بننے سے روک سکتے تھے۔ اب جب وہ قانون بن گیا اور ایف آئی آر اس سے پہلے ہو چکی ہے، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو اب ان کو اس کے اوپر دباؤ آیا اور اب وہ خام خواہ جو ہے تامک ٹوئیاں مار رہے ہیں۔ تو بنیادی طور پر تو انہوں نے طلعت صاحب معذرت میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں سر داؤ کھیل رہے ہیں یا اس طرح سے وہ ٹامک ٹوئیاں، سر اس سے ان کو سیاسی فائدہ کیا ہوگا؟ سیاسی فائدہ یہ ہوگا کہ شہید بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، وہ اپنے آپ کو ایک ایسا شخص بتلا رہے ہیں جو شخص جو ہے وہ مکمل طور پر جس کے پاس طاقت نہیں ہے، اس کے پاس نیت بہت اچھی ہے، خداوند تعالیٰ اس کا گواہ ہے، لیکن اس کے پاس طاقت نہیں ہے۔ دیکھیں یہی صدر مملکت ہیں اور ان کا آپ ریکارڈ دیکھیے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس بنا تھا، عمران خان نے وہ ریفرنس بنوا کے بھیجا۔ عمران خان کہتے ہیں میں نے ریفرنس نہیں بنایا، وہ میرے لا منسٹر نے بنایا۔ عمران خان بھیجتے ہیں اس کو صدر کے پاس، صدر وہ ریفرنس پڑھے بغیر آگے فارورڈ کر دیتے ہیں۔ یہ قوم ایک عذیب عذاب میں مبتلا رہتی ہے۔ ایک سینئر موسٹ جج جو ہے جو اگلا چیف جسٹس بننے والا ہے، اس کی فیملی کو تباہ و برباد کرنے کا ایک بندوبست ہوتا ہے اور اس کے بعد معذرت کرنی پڑتی ہے۔ صدر مملکت اس کے اوپر اپنا مائنڈ اپلائی نہیں کرتے، صدر مملکت اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، لیکن جب مائنڈ اپلائی کرتے ہیں تو کابینہ کے منسٹرز کا اوتھ نہیں لیتے ہیں۔ اب میرے خیال میں آخر میں اپنے عہدے کے دن ایگزاسٹ کرنے کے بعد وہ اپنے آپ کو سیاسی شہید بتانا چاہتے ہیں کہ بھائی میری نیت تو بڑی اچھی تھی لیکن میرے پاس اختیار نہیں تھا۔